तार साहब आज एक बड़ी खौफनाक खबर आई है कि पाकिस्तान के अंदर एक शख्स को कत्ल कर दिया गया। एक मॉब ने उसने कोई बात की और इमरान खान साहब के बारे में और जिस तरह आजकल आपको पता है पाकिस्तान के अंदर सियासत के अंदर मज़हब का जो इस्तेमाल है या जिसे हम मज़हब कार्ड भी कहते हैं या ये भी कहा जाता है कि जो सियासतदान इस्लामी टच देते हैं, तो अवाम जो है अब वो इतनी ज़्यादा इमरान खान साहब को कोई समझता है कि वो सियासतदान है, कोई उन्हें जो समझता है वो कोई पीर है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। एक बंदे ने कोई बात कर दी, लोगों ने उसको ब्लास्फेमियस रिमार्क्स समझ के जो है वो कत्ल कर दिया। आप क्या देखते हैं? इससे थोड़ा अरसा पहले आपको पता होगा एक चाइनीज़ को ब्लास्फेमियस रिमार्क में हमने जो है वो पकड़ लिया था, लेकिन बाद में छोड़ दिया। तार साहब, आपको क्या लगता है मुआशरे की क्या डायरेक्शन है इस हवाले से? ये तो बड़ी परेशानी वाली बात है। चीमा साहब, दुख है इस बात पे। सबसे पहले तो मेरी ओपिनियन है, सबसे पहले तो आपको जिन्होंने भी जो करना था उसको करार, वाकई अगर सजा थी तो वो कोर्ट्स उनके लिए मौजूद हैं, लेकिन कोर्ट्स के हालात आपके सामने हैं। मैं बल्कि लेटर ऑन उसके बारे में भी कहूंगा कि आज चीफ जस्टिस साहब लाहौर के अंदर जाके उन्होंने अपनी किस तरह की स्टेटमेंट दी और लोगों का कितना एतमाद है अदालतों पर, क्योंकि वो खुद ही अदालतें लगा रहे हैं। एक तो ये दुख की बात है। दूसरा ये कि किसी ने परसू ही नहीं किया। अब आपका जो मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, कंफ्यूजन दे रहा है। दो मुतजाद खबरें हैं। एक तो उनकी जो जबान थी वो पश्तो थी, ज्यादातर पाकिस्तान के सिर्फ एक सूबे में बोली जाती है, लेकिन कंफ्यूजन ये था कि आइदर उसने इमरान खान साहब को नौज बिल्ला पैगंबर के साथ रिलेट किया या फिर जो साथ बंदा खड़ा था उसको रिलेट किया। ये भी कंफ्यूजन है। लेकिन जो भी जिस तरह भी हालात है, उसको ये बाब कोर्ट्स जो है इनको ये इस तरह ये मुल्क का नुकसान है, क्योंकि दुनिया आज देख रही है और आपके साथ ट्रेड कौन करेगा, आपके साथ आगे फ्यूचर में कौन ट्रेड करेगा। अब रिसेंटली कल ही हम बात कर रहे थे, बिलावल भुट्टो और जयशंकर साहब की बातों के बारे में बात कर रहे थे कि दोनों ने 1 इंच भी मूव नहीं हुए पोजीशनिंग पे। उस पे अभी हम अफसोस कर रहे थे। और आज जो गिवन सर्कमस्टांसेस हैं, इस पे दुनिया आपको किस तरह लेगी, किस तरह ट्रेड के दरवाजे खुलेंगे, किस तरह आपकी तरक्की के दरवाजे खुलेंगे। अब मैं उसके साथ एक और चीज बताना चाहूंगा दुख के साथ। ये रिजल्ट किस चीज का है? इसके बानी रिसेंट हिस्ट्री में ज़ियाउल हक साहब हैं। उन्होंने डॉलरों की खातर आपके मुल्क को इस्लामिक टच दिया और उसके बाद इस्लामिक टच रुका नहीं। इस्लामिक टच इसलिए नहीं रुका कि एक ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट जो है वो पाकिस्तान में आया और उसको अदारों ने बताया कि अल्लामा खादिम रिजवी जो हैं उनके वोट बैंक को आप उनके ऊपर डाका डालो, और साथ ही उन्होंने इस्लामिक टच शुरू कर दिया। नए पाकिस्तान से यू टर्न लगा के उन्होंने अमर बिन मारूफ की तरफ चले कि ये रीसेंट इसका है। अब इसका रिजल्ट किस तरह निकल रहा है आपके, मैं आज की खबर आपको बताना चाहूंगा। ये मेरी खबर नहीं है, एक्सप्रेस न्यूज की है। जेआईटी की टीम जब गई थी जमानत पार्क के अंदर, तो सुना है उस जेआई टीम को दरमियान में खड़ा करके उनके आसपास काले बकरों का हिसार बनाया गया, और वो जब तक उस काले बकरों को चक्कर लगवाया गया, जब तक वो चक्कर मुकम्मल नहीं हुआ, वो जेआईटी टीम अंदर नहीं गई। ये मेरी खबर नहीं। और चीमा साहब, उससे पहले जब एक बच्चा बैठा है उसमें उस सामने अमीरुल मोमिनीन के सामने उसने कहा था नौज बिल्ला कि हमारे पैगंबर के पेरेंट्स के बाद सबसे ज्यादा नियाजी साहब के पेरेंट्स जो हैं वो दुनिया के खुशकिस्मत तरीन इंसान। तो आप उसको भी डाइजेस्ट कर गए। आज लोग, कुछ चंद लोग आप जैसे मेरे जैसे, आज ये कह रहे हैं अगर उस बच्चे को वहां रोक कर कंडेम किया जाता तो कुछ कहा जाता तो शायद आज ये मर्दान के अंदर ना हो। लेकिन इसको इतना एक सुपर सेंसिटिव मसला बना दिया गया है। और मैं यहां पर ये भी बात करना चाहूंगा, एक केस का रेफरेंस भी देना चाहूंगा आपको चीमा साहब। माजी में एक बैंक मैनेजर को उसके गार्ड ने गोली मार दी थी, तो बाद में उसने उसको एक्यूज किया था कि ये रिसालते रसूल के ऊपर इसने अटैक किया था, लेकिन बाद में वो प्रूव हुआ था कि उसकी जाती दुश्मनी थी या जाती अदावत थी उसके साथ। लेकिन मेरा दुख इस बात पे है कि आज मेरी मादरे मिल्लत को एक और ठेस पहुंची है। आज मेरे मादरे मिल्लत को एक और ठेस इसलिए पहुंची है कि दुनिया देख रही है कि यहां क्या पक रहा है, किस डायरेक्शन पे जा रहे हैं। वो दरवाजे बंद, पहले ही आपका दरवाजा कोई भी नहीं खुला इस वक्त। आपका सिर्फ इंडिया का दरवाजा बंद नहीं है, भारत का दरवाजा बंद नहीं है आपके साथ, वो शेक हैंड नहीं करना चाहता। आज चाइना भी चीखा है, उनका फॉरेन मिनिस्टर भी यहां आके चीख रहा है
کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈ بند کرو, یہ اپنی پولیٹیکل سٹیبلٹی بند کرو, ہمارے پیسوں کے جو پیزے بنائے ہیں, جو سارا کچھ کیا ہے, ان کو بھی کچھ ٹھیک کرو, کچھ ترس کرو ہم پہ اوپر, وہ چیخیں آ کے. اور آج امریکہ نے تو ویسے ہی, میں نے آپ کو کئی دفعہ عرض کیا ہے, امریکہ اب آپ سے بات کرے گا بھارت سے اجازت لے کر. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ آپ کے ساتھ کتنا اچھا چل رہا ہے. ہاں, $30,000 مہینے کا اگر آپ CIA چیف, اسٹیشن چیف ہائر کر لیں تو وہ چند لوگوں کی ٹویٹس کرا سکتا ہے, اس سے زیادہ آگے نہیں جا سکتا. امریکہ کی فارن پالیسی کا آپ حصہ نہیں ہے. یو ہیو بیکم irrelevant, بلکہ irrelevant نہیں ہے, کوسچن مارک ہے. ان کے امریکہ کی فارن پالیسی کے اوپر سب سے بڑا داغ اس وقت فال آف کابل ہے, بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں اس وقت ریپبلکن خاص کر کہ اس فال آف کابل میں آپ نے ان کو دھکے دیے, آپ ایک باعث بنے, آپ نے ان کو دھوکہ دیا ہے, آپ نے ان کو بیک سٹیب کیا ہے. تو ان اندر گیون سرکمسٹانسز آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کہاں جائیں گے. میں سمجھتا ہوں ان چند پاکستانیوں میں سے جو خواہش کرتا ہے, جو کہتا ہے ڈیجیٹل پاکستان بنے, جو یہ چاہتا ہے کہ وہاں کے بچے آگے انٹرنیٹ پہ جائیں, آگے انٹرنیشنل ٹریڈ پہ جائیں, آن لائن بزنس کریں, کاروبار کریں, انگلش سیکھیں, پاکستان کے اندر دوبارہ انگلش چینل بنے, پاکستان کے اندر انگلش نیوز پیپر چلیں اور بچے پڑھیں, اور پاکستان کے اندر انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی جیسے انسٹیٹیوٹ بنے. میرے جیسے لوگ جو آج بھی خواب دیکھ رہے ہیں, کہتے ہیں ڈے ڈریمنگ, آئی فیل لائک آئی ایم ڈے ڈریمنگ, یہ جو آج ہوا ہے. لیکن اس کو میں سب سے زیادہ میں آج کہوں گا کہ میں بلیم نہیں کروں گا, کیونکہ دیکھیں نا, یہ تو اپرچونسٹ ہے نا. ہائیبرڈ لیڈر سے میں کیا, ایک ہائیبرڈ لیڈر جو نظام نے کریٹ کیا ہو, اس سے میرا کیا گلہ ہے؟ وہ تو خود بھی, وہ تو اپنی مار پر ہے. لیکن جنہوں نے کریٹ کیا ہے, میرا آج بھی گلہ ہے کہ آپ کے وہ کہتے ہیں آپ کے تراشے ہوئے پتھر آج جو ہے, میرا مقصد ہے, وہ بھگوان بنے بیٹھے ہیں اور 25 کروڑ لوگوں کی قسمتوں سے کھیل رہے ہیں. دکھ ہے, آج دکھ ہے, افسوس ہے. اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ جو کریٹر ہیں ان چیزوں کے, جنہوں نے یہ سارا کچھ, یہ خدا کریٹ کیا ہے, یہ سارا نعوذ باللہ یہ سارا کچھ کیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر اس ایکشن لیں, ان چیزوں کے اوپر دیکھیں. اور میں ایک اور بات بتاتا ہوں, آج اس سے بھی بڑی آگے بات ہوئی. آج پھر خان صاحب نے ایک ریلی کے اندر جو ہے آج نام لیا ہے. پہلے وہ ہیری کا نام لیتے تھے, آج نام انہوں نے لیا. آج انہوں نے کہا فلاں جنرل بیٹھا ہے, وہ میرے خلاف ہے, مجھے کچھ ہوا تو وہ ذمہ دار. آج خان صاحب نے اپنے گلوز کو چھوٹا موٹے جو پہنے ہوئے تھے وہ بھی اتار کے رکھ دیے. اور ساتھ دوسری بھی خبر ایک آئی ہے, دیکھیں ڈبل سٹینڈرڈ ان کے بھی اندر ہے. آج چودھری پرویز لائی نے پریس کانفرنس کیا, انہوں نے کہا کہ ہمارے باجوہ صاحب کے ساتھ کوئی کہتے ہے نہیں, 15 منٹ عمران خان کے ساتھ بیٹھے, ہمارے گلے شکوے سارے ختم ہو جائیں. اور دوسری اناؤنسمنٹ بھی انہوں نے کر دی, انہوں نے کہا اگلا چیف منسٹر بھی میں ہوں یا میرا بچہ ہے مونس لائی. تو ترقی کے دودھ کی نہریں تو چلنے والی ہیں بڑی جلدی پاکستان کے اندر, اس میں کوئی شک نہیں. اوورسیز ڈاکٹرز یہاں تڑپ رہے ہیں, پاکستان کی محبت میں یہ جائیں گے ڈالر لے کر, اور دودھ ادھر سے ڈالر لے کے جائیں گے, ادھر سے ڈالر سارے اسپین چلے جائیں گے, اور دودھ کی نہریں عوام کے لیے دستیاب ہوں گی ہر جگہ کے اوپر. لیکن مجھے اس اندھیرے میں کوئی لائٹ نظر نہیں آ رہی. جی مثلا دکھ کی بات ہے, 36 سال سے میرے کان اور آنکھیں ترس گئی ہیں کہ میں اس ملک میں سے کوئی اچھی خبر سنوں. طاہر صاحب, بات تو یہ ہے کہ ایک وقت ہوا کرتا تھا کہ ہمیں امریکنز کہتے تھے ڈو مور, اور ہم کہتے تھے دیکھو ان کی کیا مجال, کیا جرت, ہمیں یہ کہتے ہیں ڈو مور کرو اس چیز کے اوپر. آج پاکستان کا ایک واحد اسٹریٹجک پارٹنر ہے چائنا. ان کے فورن منسٹر, آپ کو پتہ ہے, ایک ٹرائی لیٹرل میٹنگ کے سلسلے میں پاکستان آئے تھے. انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ڈو مور, ڈبل سٹینڈرڈز بند کرو یہ دہشت گردی کے معاملے میں, اور جو صحیح ہے اس کو صحیح کو, غلط کو غلط کو. اب طاہر صاحب اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ آپ اپنا گھر ٹھیک کریں, آپ سارے آپس میں لڑ رہے ہیں اور ہم سے باہر سے مدد مانگتے ہیں, پیسے مانگتے ہیں. آپ نے جو مہنگائی کی ہوئی ہے, انفلیشن ہے, یہ جو سارا کچھ ہے, یہ آپ کی لڑائیوں کی وجہ سے ہے. تو طاہر صاحب بیسیکلی تو وہ جسے کہتے ہیں نا پنجابی زبان میں, اگر کی گلی محلے میں بیگ بندہ کا بندے تے پتر بنو کی کر دے بندے, تو اصل میں تو چائنیز, ان کو یہ پنجابی آتی نہیں ہے, لیکن چائنیز فارن منسٹر کہہ تو یہی رہا تھا کہ بندے تے پتر بنو, چھڑ دے چبلا. سو طاہر صاحب یہ اتنے بڑے بڑے لوگ ہیں, ہم اس پہ بڑا انالیسس کر بیٹھے ہیں. آپ کہتے ہیں یہ ہارورڈ اور آکسفورڈ کو آپ خط لکھیں گے کہ آپ نے ڈگریاں دے کے ایسے لوگ پیدا کیے ہیں. آج چائنیز فورن منسٹر کہہ کے گیا ہے ڈبل سٹینڈرڈ بند کرو اور اپنا گھر ٹھیک کرو, نہیں تو آپ کے حالات برے. دس از واٹ ایکچوئل ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ اور پاکستانی میڈیا نے رپورٹ کیا تھا. صاحب چیمہ صاحب, پاکستان کی حالت کیا ہے میں بتاتا ہوں, پاکستان کا رول کیا ہے. ڈو مور یہ کیوں کہتے ہیں, امریکہ کیوں کہتا تھا, چائنا کیوں کہتا تھا.
पाकिस्तान एक दुकान है, पाकिस्तान एक दुकान है, चीजें बिक रही हैं, बेचते हैं, कभी दहशतगर्दी बेची, कभी अपना प्रॉक्सी वार किसी की खेली, मर्सनरीज बने, डॉलर बनाए, लंदन में प्रॉपर्टियां क्या ख्याल आपने वो फ्री बना ली। आप इतने इंटेलिजेंट है कि आप हर जगह हर कैपिटल के अंदर आपके महल खड़े हैं। अब होता क्या है कि आप इस तरह करते हैं कि 2 जूतों का सौदा किया और जूता एक देते हैं तो वो चीखते हो, कहते दूसरा जूती भी रखो, ऐसा पैसे देते हैं। अब आपने अमेरिका को बेचते रहे, अमेरिका हमेशा डू मोर इसलिए कहता रहा है कि आप पूरा डिलीवर नहीं करते रहे और डबल गेम खेलते रहे उनके साथ, उनसे इंटेलिजेंस शेयरिंग करके दूसरी पार्टी को शेयर करते रहे, बताते रहे, उनके पास प्रूफ है इन चीजों के। अब चाइना से आपने $26 बिलियन उनका ले लिया है और उनके आपने पिज्जे बना लिए, तो उनका हक बनता है, वो कहते हैं भैया हमने पैसे दिए हैं यार, डिलीवर इट। ये डू मोर कहना गलत है, ये इसकी डेफिनेशन ही गलत है डू मोर। वो कहते हैं साढ़े हक साढ़े पैसे हत्थे रखो टेबल पे, दिस इज व्हाट इट इज। आपने बेचा है पाकिस्तान तो पूरा दो भाई, पहले अमेरिका भी यही कहता रहा, आज चाइना भी ये कह रहा है। डू एकलव्य न्यूज इंडिया, अंतर्राष्ट्रीय खबरों का मंच।